जमाते हैं, दूसरों पर अपनी बर्तरी का इजहार करते हैं। इंसान के अंदर एक है ना तफव्वुक और बर्तरी की जबिल्लत, तो वो उसका इजहार करता है। तो इससे मालूम हुआ कि जब हम रेशम को यहाँ देखेंगे कि लोग उसे हलाल कर लेंगे, तो उससे दरहकीकत बताना ये मकसूद है कि लोगों के यहाँ ये चीज नहीं रहेगी कि वो इत्दाल और तवाजुन के साथ जिंदगी बसर करें, वो तकब्बुर और नुमाइश से बचें, वो उन सब चीजों के इस्तेमाल से इज्तनाब करें कि जो दूसरों के लिए बर्तरी जाहिर करने का जरिया होती है, बल्कि नहायत इत्दाल और तवाजुन के साथ जमालियात की हिस्स की तस्कीन करते हुए जिंदगी बसर करें। ये मालूम होगा ना उसके नतीजे में। आप उसके बाद अगली चीज को ले लीजिए, उसमें बयान किया गया कि शराब को, अब जाहिर बात है कि शराब के जो लफ्ज इस्तेमाल है वो खमर है। तो एक आदमी अगर हकीकत को नहीं समझता तो वो ये कहेगा कि अंगूर की शराब है ना, खमर जिसको कहते हैं, ये तो ममनू है, बाकी और कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आप हकीकत के लिहाज से देखेंगे तो मालूम होगा कि असल चीज नशा है। नशा क्योंकि अकल की निजासत है, और ये चीज जो है उस जमाने में ऐसा हमारे फुक़हा में बहस भी रही है कि किस किस्म की शराब जो है जायज है और किस किस्म की नाजायज है। फिर आप अगर इस जाविये से नहीं गौर करेंगे तो इसी तरह की बहसें करेंगे ना, इस तरह गौर करेंगे तो फिर ये मालूम हुआ कि असल चीज नशा है। जब नशे को ममनू करार देना है तो सिर्फ अंगूरी की शराब नहीं, बल्कि हर वो चीज जो नशा पैदा करती है। आज के जमाने में 50 चीजें और हैं जो नशा पैदा करती हैं, तो ये समझेंगे आप उसको। बैन इसी तरह का मामला हम माजिफ का है। तो सवाल पैदा होता है कि ये जो साजों से आवाज निकलती है, गले से आवाज निकलती है, इससे दीन को क्या दुश्मनी है? तो आप अगर गौर करेंगे तो मालूम हुआ कि वहां भी असलन ये चीज मकसूद नहीं है। जैसे मैंने तवज्जो दिलाई ना कि बर्तनों का जिक्र करके हुजूर ने बयान कर दिया, तो असल में बर्तनों को ममनू करार देना पेश नजर नहीं था, बल्कि मौसीकी के साथ कुछ मज़ामीन का इब्लाग किया जाता है। वो मज़ामीन क्या है? वो बुरे भी हो सकते हैं, अच्छे भी हो सकते हैं, ज्यादातर बुरे होते हैं। अखलाकी हुदूद में उनसे तजावुज किया जाता है। लोग आम तौर पर जो इसके साथ इश्तिगाल रखते हैं वो फिर अखलाकी हुदूद की पैरवी नहीं करते, और इसमें हुदूद से तजावुज करने के नतीजे में जाहिर बात है कि आपके नफ्स के ऊपर भी आलूदगी है। सारी बातें तो शायरी में भी पाई जाती हैं, ये सारी बातें शायरी में पाई जा सकती हैं। तो ये मालूम हुआ कि यह माजिफ का लफ्ज जो है वो असल में अल इतलाक नहीं बोला गया, बल्कि उनके इस्तेमाल के लिहाज से उसको बोला गया है। तो ये मैंने आपको चारों चीजों का तजिया करके ये बताया कि दीन को समझने का ये तरीका नहीं होता कि उसमें आप किसी चीज का जायजा लिए बगैर उसकी बुनियाद क्या है, उसकी हकीकत क्या है, उसके बारे में हुक्म। साहब आपने कहा एक ही रिवायत है, जबकि हमारे इल्म में तो कई रिवायात हैं जो बयान की जाती हैं। मिसाल के तौर पर बड़ी मशहूर रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो आवाजें जो हैं वो सबसे ज्यादा बुरी आवाजें हैं। एक वो नोहा जो किसी मुसीबत के वक्त किया जाए, और दूसरा गाना बजाना जो खुशी के वक्त किया जाए। बिल्कुल ठीक बात है, मुझे तो इसको सुन के कोई तरद्दुद नहीं होता। उसकी वजह यह है कि देखिए बात यह है कि हमारे दीन ने हमको क्या सिखाया है। अगर आपके यहाँ कोई गम का मौका पैदा हो गया, मौत हो गई है, कोई इस तरह का मामला हो गया है, तो जगह फजा नहीं होनी चाहिए। रोया तो जा सकता है, उसमें कुछ थोड़ी सी आवाज भी बाजू निकल आती है, लेकिन अगर आदमी बैन करना शुरू कर दे, पीटना शुरू कर दे, चेहरा नोचना शुरू कर दे, जिस तरह की औरतें आमतौर पर करती थी, तो आप कहेंगे ना कि ये चीज अखलाकी हुदूद से तजावुज कर गई है। ये सब्र की उस सिफत के मुनाफी है जो अल्लाह ताला ने हर बंदा मोमिन से जिसका तकाजा किया है। कहेंगे ना ये बात आप। इसी तरीके से अगर कोई जश्न का मौका है और उस मौके पर आप ये मालूम करते हैं कि खुशी गोया तूफान की तरह उड़ पड़ी है, लोगों के अंदर वो तवाजुन, वो वकार नहीं रहा जो रहना चाहिए इस तरह के मौकों के ऊपर, तो इन सारे हुदूद के युद्ध में इस बात को भी समझ लेंगे कि लोग जब इस तरह के मौकों के ऊपर हर तरह के हुदूद को फलांग जाते हैं, इसका लिहाज नहीं करते कि उनको एक बावकार मुसलमान की हैसियत से अगर खुशी भी करनी है तो खुशी भी करनी चाहिए, ये जब लिहाज नहीं करते, तो ये चीज असल में पैगंबर ने बताया कि नापसंदीदा है। ठीक है, इस चीज से कराहत होती है। इसमें यानी ऐसा भी है कि कहीं ये सद्दे जरिए के तौर पर तो ये चीजें नहीं हराम करार दी गई, जैसे आपने अभी खुद कहा कि आमतौर पर लोग इसमें हुदूद व क़ुयूद के आदी नहीं रहते और वो इसका पास भी नहीं रखते अखलाकी तौर पर भी, तो इसलिए सद्दे जरिए के तौर पर इन चीजों को बिल्कुल ममनू करार दे दिया गया। आपका भी सवाल ले लेते हैं अगर कोई है। जावेद साहब से ये पूछना चाह रहा था, जैसे आपने हुदूद और क़ुयूद को मुतय्यन करने की बात की है, ये फर्द की सतह पे होगा या माशरे की सतह पे होगा? क्योंकि इस वक्त जो माशरे के मिसाल के तौर पर हमारे सामने ही है मामलात, तो लोगों ने जो मेयार मुकर्रर किया हुआ, तो फिर अगर फर्द की सतह पे जाएंगे तो हर एक का फिर वो मुनफरिद होगा। हम किस तरह तय करेंगे कि ये अखलाकी हुदूद से बाहर की चीज है और ये अंदर की चीज है? ठीक है, थोड़ा सवाल ले लेते हैं। दीन का मुखातब ही बुनियादी तौर पर फर्द है, यानी ये फैसला मुझे ही करना है, और जब ये फैसला मुझे या आपको करना है तो ज़ाहिर है हम इल्म अकल की रोशनी में करेंगे। जब ये फैसला करेंगे तो अगर हम दयानतदार हैं तो अहले इल्म से जरूर उसके बारे में पूछेंगे, उनकी आरा लेंगे, उनके दलाइल सुनेंगे, अच्छी तरह समझ कर फैसला करेंगे। तो इंसान ही फैसला करता है। सवाल यह है कि पैगंबरों ने जब अपने दीन की दावत दी तो उन्होंने उस मौके के ऊपर क्या किया? उन्होंने बिलाल को मुखातिब किया, सिद्दीक को मुखातिब किया, फारूक को मुखातिब किया, इंसानों को मुखातिब किया ना, उनको मुखातिब करके कहा मैं ये दीन लेके आया। सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम आए तो उन्होंने यरूशलेम की गलियों में किन लोगों को मुखातिब किया? तो दीन का मुखातिब फर्द है। हमारे बहुत से लोग इस तरह की हकीकतों को नहीं समझते और वो ये नहीं देखते कि ये फैसला फर्द ही ने करना होता है।
وہ علماء کی آراء کو بھی دیکھے گا, اچھی طرح سمجھنے کی بھی کوشش کرے گا. میں بھی آپ کو ایک بات سمجھا رہا ہوں, کوئی دوسرا آدمی مجھ سے مختلف رائے بھی رکھ سکتا ہے, 6 لوگوں کی رائے مختلف. تو میرے نزدیک کسی روایت کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ جو بات اس میں بیان کی گئی ہے اس پر غور کر کے دیکھا جائے کہ وہ کس اصول پر مبنی ہے. بیان یہی معاملہ تصویروں کا ہے. آپ تمام روایات کو تصویر پہ آنے سے پہلے ایک سوال میں چاہتا ہوں موسیقی کے حوالے سے, جو بڑا ایک سوال پیدا ہو جاتا ہے. ایک طرف ہم یہ دیکھتے ہیں, یعنی جو ہمارا روایتی نقطہ نظر ہے کہ یہ سب چیزیں حرام ہیں, اور یہ بھی ذکر ہوا کہ ان پہ اجماع ہے کہ ناجائز ہیں. ایک روایت ہے بخاری کی, اور بالکل صحیح روایت ہے, اس میں بیان کیا گیا ہے کہ عید کے موقع پر حضرت عائشہ کے پاس کچھ بچیاں دف بجا کے گانا گا رہی تھیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود تھے. آپ نے منع نہیں کیا. سیدنا ابو بکر تشریف لائے, انہوں نے سخت کلمات کہے, منع کیا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انہیں جانے دو, ان کی عید کا موقع ہے. تو یہ بات ایک تو سمجھ میں نہیں آتی کہ کنٹراڈکشن کیوں ہے احادیث کے اندر. بات یہ ہے کہ شادی کے موقع پر ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ ترغیب دی اور پوچھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے, جب انہوں نے اپنی ایک بھتیجی کی شادی کی, کہ تم نے کسی گانے والی کو ساتھ بھیجا ہے. تو یہ بھی اسی میں یہ چیز آتی ہے. آپ میری بات کی تائید کر رہے ہیں نا, میں نے یہی تو بات آپ کی خدمت میں عرض کی ہے کہ جب کسی روایت میں کوئی بات آئے گی تو یہ دیکھا جائے گا کہ باقی معاملات میں کیا کہا گیا ہے, کیا بات بیان کی گئی ہے. اصل میں کسی چیز کے بارے میں ہم پہلے ایک ذہنی تصور قائم کر لیتے ہیں اور اس کے بعد سخت سے سخت بات کہتے چلے جاتے ہیں اور اس بات کا لحاظ نہیں کرتے. تو میرے نزدیک یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بات اس روایت میں بھی کہی گئی, بخاری کی جس روایت کا ہم ذکر کر رہے تھے, جس میں یہ کہا گیا ہے کہ لوگ قیامت کے قریب یا بعد میں یا میری امت کے اندر ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جو اس طرح کی چیزوں کو حلال کر لیں گے, تو میں نے عرض کیا نا, ہم دیکھیں گے اس کی کیا نوعیت ہے. یعنی موسیقی کے معاملے میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ اصل چیز اس کے مضامین ہے. وہ مضامین ہے کہ جن کے بارے میں یہ سوال پیدا ہو جاتا ہے کہ اس میں کیا بات کہی جا رہی ہے. سوال یہ ہے کہ آپ جنسی معاملات کا افشا کر رہے ہیں, آپ بلگر قسم کی باتیں بیان کر رہے ہیں, آپ ایسی چیزیں بیان کر رہے ہیں کہ جو اخلاقی حدود سے متجاوز ہیں. تو ان چیزوں کے بارے میں بھی یہ محسوس کروں گا کہ یہ بات بری ہے, آپ بھی یہ محسوس کریں گے یہ بات بری ہے. یہ کنٹرڈکشن تو میرے نقطہ نظر میں پیدا نہیں ہوتی, یہ ان لوگوں کے یہاں پیدا ہوتی ہے جو پہلے ایک نہایت ہی سخت بات وہاں سے عکس کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر جب یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں موقع پر اس بات کو گوارا فرمایا, فلاں موقع پر لوگوں کو روک دیا کہ لوگوں کو نہ روکو, کسی موقع پر یہ تک کہہ دیا کہ کسی کو بھیج دینا تھا ساتھ, یہ ساری باتیں جب دیکھتے ہیں تو پھر اس کی وہ توجیحات کرتے ہیں. اس وجہ سے ایک تصور آتا ہے اسلامی ساز کا کہ دف اسلامی ساز ہے, یہ جائز ہے. تو یہ اسلامی ساز کا تصور کیا ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ ساز اسلامی اور غیر اسلامی نہیں ہوتے. اصل چیز یہ ہے کہ اس میں جو مضامین بیان کیے جا رہے ہیں, آپ دف بجا کے کیا کہہ رہے ہیں. دف بجا کے بچیوں نے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے گیت گائے, طلع البدر علینا من ثنیات الوداع, مشہور نغمہ آپ کے معلوم ہے. تو کس کا آج بھی روح وجد میں نہیں آ جاتی اس کو سننے کے بعد؟ کوئی اس میں نکیر کا پہلو نہیں, کسی اور ساز کے ساتھ بھی گایا جا سکتا ہے. ہمارے ہاں اصل میں دین کو سمجھنے کا جو طریقہ ہے وہ مسئلہ بن گیا ہے. ہوتا یہ ہے کہ ہم بعض اوقات ایک چیز کو جیسے کہ وہ اطلاقی طور پر بیان ہوتی ہے وہ لے لیتے ہیں. لوگوں نے خیال کیا اچھا ایک روایت کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ معازف ممنوع ہے اور دوسری جگہ یہ کہا گیا ہے کہ دف کو گوارا کیا گیا ہے, تو اب یہ دف ایک ساز ہے کہ جس کو جائز قرار دینا چاہیے. میرے نزدیک یہ سوچنے کا طریقہ ہی صحیح نہیں ہے. سب سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ خود اس روایت کے اندر بھی جو بات کہی گئی ہے اس کا مدعا, اس کا مفہوم کیا ہے. میں نے آپ کو ایک ایک چیز کا جائزہ لے کے بتایا کہ جو بات بھی کہی گئی ہے اس کو دین کے مجموعی حدود میں دیکھا جائے گا, باقی روایات میں دیکھا جائے گا. یہ جاننے کی کوشش کی جائے گی عقلی طور پر کہ اس میں خرابی کا پہلو کیا ہے. تو خرابی کا پہلو کیا کلام موضوع میں ہے. جیسا اسلامی ساز کا تصور یہاں سے پیدا ہوا ہے کہ بعض سازوں کا نام لے کے آپ نے جو ہے ان کو ممنوع قرار دیا ہے. غالباً طبل کے لیے کوبے کا لفظ آتا ہے, اس کو آپ نے علی الاطلاق جو ہے ناجائز قرار. میں نے روایت کا اس لیے ذکر نہیں کیا تھا کہ اس میں جو لفظ کوبا آیا ہے اس کے بارے میں تو خود محققین کے مابین اختلافات ہیں کہ اس کے معنی کیا ہے. دیکھیں جب حرام اور حلال کا فتویٰ دینا ہو, کسی چیز کے بارے میں یہ کہنا ہو کہ یہ اللہ کے دین میں ممنوع قرار دے دی گئی ہے, تو اس کے لیے اس طرح کے اسالیب نہیں اختیار کیے جاتے. بات کو واضح کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ مزامیر داؤد کے بھی ہیں اور مزامیر شیطان کے بھی ہوتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ تورات میں تو زبور کی کتاب نکال کے پڑھیے نا بائبل کے اندر, اس میں تو ہر مزمور کے شروع میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ وہ مزمور ہے جو داؤد نے فلاں ساز کے ساتھ گایا, اور اللہ نے اس کی تبدیل نہیں کی کہ انہوں نے ساز کے بغیر تبدیل کرنے کا کوئی سوال نہیں. اس کی وجہ یہ قرآن مجید میں اس کا بھی ذکر ہوا ہے, اور ان کے غنا کو اور ان کے اس طرح تسبیح پڑھنے کو اور ان کے اس طرح حمد پڑھنے کو قرآن مجید میں خراج تحسین پیش کی ہے. وہاں بھی وہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کتابیں بھی اللہ کے علم میں تھی, ان میں جو بات کہی گئی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے علم میں تھی. اگر اس چیز کو اس درجے ممنوع قرار دیا گیا ہے تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ کو اس کی وضاحت کر دینی چاہیے تھی.